अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एपिसोड नंबर 167 का आगाज़ कुछ इस तरह होता है। उस्मान साहब मंगोल सिपाहियों से लड़ रहे होते हैं और फिर जैसे उस्मान साहब चंद मंगोल सिपाहियों को जहन्नुम हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं तो घियातू के इशारा करने पर मंगोल कमांडर उस्मान साहब को ज़ाती तौर पर मुकाबला करने के लिए मैदान जंग में पहुंच जाता है। वो बड़े गरूर और तकब्बुर के साथ उस्मान साहब पर पहला हमला करता है, लेकिन उस्मान साहब जो कि घियातू को मारने के लिए बहुत ज़्यादा बेताब होते हैं, वो मंगोल कमांडर के हमले को नाकाम बनाते हुए वो मंगोल कमांडर के बाजू और उसके पेट को जख्मी करके उसे ज़मीन पर गिरा देते हैं। उस्मान साहब का यह हमला इतना अचानक और तेज़ होता है कि मंगोल कमांडर संभल नहीं पाता और घियातू भी हैरानगी से उस्मान साहब की तरफ देख रहा होता है कि उस्मान साहब ने तो पलक झपकते ही मेरे बहादुर मंगोल कमांडर को ज़मीन पर ढेर कर दिया। और फिर उस्मान साहब अपनी ताकत का मजीद मुजाहिरा करते हुए उस मंगोल कमांडर के मुंह पर ज़ोरदार थप्पड़ों की बारिश कर देते हैं। उस्मान साहब मंगोल कमांडर के मुंह पर इतने थप्पड़ मारते हैं कि वह बेहोश हो जाता है। ये मंजर देखते ही घियातू घबरा जाता है कि अब मंगोल कमांडर के बाद घियातू की बारी है। इससे पहले कि उस्मान साहब घियातू पर कातलाना हमला करते, इसी दौरान चंद मंगोल सिपाही उस्मान साहब का मुकाबला करने के लिए आगे बढ़ जाते हैं। चूँकि मंगोल सिपाहियों की तादाद ज़्यादा होती है, लिहाजा वो उस्मान साहब के साथियों पर हावी होना शुरू हो जाते हैं और फिर चंद मंगोल सिपाही उस्मान साहब को मार मार कर बेहोश कर देते हैं। उस्मान को बेहोश होता देखकर आखिरकार घियातू के चेहरे पर मुस्कुराहट वापस आ जाती है। इससे पहले कि मंगोल सिपाही उस्मान साहब को ख़त्म कर पाते, इसी दौरान गोंदोज भी अपने सिपाहियों के साथ उस जगह पर पहुंच जाते हैं। गोंदोज बे को देखते ही घियातू हैरान और परेशान रह जाता है कि इसे उस्मान के ठिकाने के बारे में कैसे इल्म हो गया। उस्मान साहब जो कि नीम बेहोशी की हालत में होते हैं, जब वो देखते हैं कि गोंदोज बे ने आते ही उस्मान साहब की जान बचाने के लिए मंगोल सिपाही के सीने में तीर उतार दिया है, तो कोशिश भी चिल्ला चिल्ला कर उस्मान साहब से कहता है, मैं भी आपके भाई के साथ आपकी मदद करने के लिए आ गया हूँ, आप थोड़ी हिम्मत से काम ले। और फिर काई कबीले की खवातीन में साइकिल खातून भी पीछे रहने वालों में से नहीं होती और वो भी तीर चला चला कर मंगोल सिपाहियों को जहन्नुम हासिल कर रही होती हैं। ये मंजर देखते ही कुछ मंगोल सिपाही परेशान होकर पीछे की तरफ हटना शुरू हो जाते हैं। घियातू को जब इस बात का एहसास होता है कि सूरत हाल उसके हाथ से निकल चुकी है, तो वह आहिस्ता आहिस्ता पीछे की तरफ हटना शुरू हो जाता है और फिर वो जाते हुए अपने एक मंगोल सिपाही को इशारा करता है कि उस्मान को जाने से पहले मार दो। और फिर जैसे ही वो मंगोल सिपाही उस्मान साहब पर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है, तो आइगल खातून दूर से तीर मारकर उसे जहन्नुम हासिल कर देती हैं और फिर उस्मान साहब अपने करीब आने वाले 1 से 2 मंगोल सिपाहियों को तलवार की मदद से जख्मी कर देते हैं और फिर आइगल खातून उन मंगोल सिपाहियों को तीर मारकर उन्हें भी जहन्नुम हासिल कर देती हैं। यानी कुछ ही देर पहले उस्मान साहब के सिपाहियों के हौसले आहिस्ता आहिस्ता पस्त हो जाते हैं, तो फिर से हिम्मत करते हैं और अपनी तलवारें उठाकर मंगोल सिपाहियों से लड़ना शुरू हो जाते हैं और उस्मान साहब भी 1 से 2 मंगोल सिपाहियों की गर्दन काट देते हैं। बिलाखिर गया तो ये मंजर देखने के बाद बहुत हैरान और परेशान हो जाता है कि उस्मान साहब और उनके साथी बहुत पुरजोश तरीके से लड़ रहे हैं, तो वो पीछे हटने पर मजबूर हो जाता है। उस्मान साहब जो कि गुस्से में पागल हो जाते हैं और वो एक मंगोल सिपाही के मुंह पर मुक्कों की बारिश कर देते हैं। गोंदोज पे भागते हुए उस्मान साहब के पास आते हैं और उनसे कहते हैं, फिलहाल तो घियातू यहाँ से भागने की कोशिश कर रहा है, इससे पहले कि घियातू अपनी पूरी ताकत के साथ सिपाहियों को लेकर लौटे, हमें फौरी तौर पर यहाँ से फरार होना होगा। और तो और मैंने आपको एक संगीन सूरत हाल के बारे में भी आगाह करना है। उस्मान साहब जो कि घियातू को देखकर बहुत ज़्यादा गुस्से में पागल हो जाती हैं और वो गोंदोज पे से चिल्ला चिल्ला कर कहते हैं, मैंने कई सालों से इस मौके का इंतज़ार किया है, घियातू मेरे सामने है, मैं उसे मारे बगैर वापस नहीं जाऊँगा। लेकिन गोंदोज बे उस्मान साहब को समझाने की कोशिश कर रहे होते हैं और फिर वो जैसे ही बाला खातून का नाम लेते हैं तो उस्मान साहब का सारा गुस्सा ख़त्म हो जाता है और वो परेशान होकर पूछते हैं कि क्या हुआ। और फिर गोंदोज बे उस्मान साहब को बताते हैं कि वज़ीर आलम शाह ने काई कबीले की खवातीन को बंदी बना लिया है। उस घटिया इंसान ने पहले भी काई कबीले की खवातीन को मेरे ज़रिए जिला वतन करवाया था, लेकिन उसे इस बात का यकीन हो चुका है कि काई कबीले की खवातीन हमेशा आपका साथ देती रहेंगी, लिहाजा उसने सल्चान खातून, बाला खातून और मल्हान खातून को कैद करवा लिया है। ये सुनते उस्मान साहब परेशान हो जाते हैं कि मेरे पीठ पीछे वज़ीर आलम शाह ने फिर से घटिया चाल चली है और उसने एक बार फिर से काई कबीले की खवातीन को इस लड़ाई में धकेल लिया है। और फिर गोंदोज पे उस्मान साहब को समझाने की कोशिश करते हैं कि तुम्हें अकल से काम लेना होगा, क्योंकि तुम्हारे तमाम सिपाही वज़ीर आलम शाह की कैद में हैं। दूसरी तरफ घियातू जो कि फरार होकर अपनी जान बचाने में कामयाब हो जाता है, वो अपने एक मंगोल सिपाही को गिरवान से पकड़ते हुए पूछता है कि आरगुन खान ने मेरी मदद करने के लिए 20,000 सिपाहियों को भेजा था, वो कहाँ है। मंगोल सिपाही डरते हुए कहता है, वो रास्ते में है, बस पहुंचने ही वाले होंगे। और फिर घियातू चिल्ला चिल्ला कर कहता है, उस्मान, मैं तुम्हारा खून पी जाऊंगा, मैं तुम्हारे जिस्म के टुकड़े करने के बाद उन्हें कुत्तों के हवाले कर दूंगा, तुमने मेरी ही सरजमीनों में मुझे रुस्वा किया है और तो और घियातू जैसे बड़ी ताकत के साथ टकराने की कोशिश की है, तुमने तकरीबन मुझे मार ही डाला था। और फिर आइगल खातून उस्मान साहब को बताती हैं कि जब मैं कबीले से निकल रही थी
تو وزیر اعظم شاہ نے بالا خاتون کو بھی بندی بنا لیا تھا، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بالا خاتون حاملہ تھی، اور جب میں نے بالا خاتون کو جاتے ہوئے دیکھا تو ان کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو چکی تھی۔ ہو سکتا ہے کہ راستے میں ان کی طبیعت مزید خراب ہو گئی ہو۔ وہ انہیں سگوت کے بازار کی طرف لے کر جا رہا تھا، لہٰذا میں فوری طور پر سگوت کی طرف گئی، لیکن جیسے ہی میں وہاں پر پہنچی تو میں نے بالا خاتون کو وہاں پر نہیں دیکھا، اور نہ ہی کائی قبیلے کی کسی خاتون کو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کائی قبیلے کی خواتین نے کہیں پر خفیہ طور پر پناہ لے لی ہے۔ اس سے پہلے کہ وزیر اعظم شاہ کے سپاہی کائی قبیلے کی خواتین کو ڈھونڈنے میں کامیاب ہوں، ہمیں فوری طور پر اپنی خواتین کو ڈھونڈنا ہوگا۔ عثمان صاحب یہ خبر سننے کے بعد تھوڑے مطمئن ہو جاتے ہیں کہ شکر ہے کہ بالا خاتون صحیح سلامت ہیں اور اسے وزیر اعظم شاہ نے اپنا قیدی نہیں بنایا، کیونکہ عثمان صاحب نے رات میں ہی بالا خاتون کو خواب میں دیکھا ہوتا ہے، اور عثمان صاحب خواب کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں کہ نہ جانے اس خواب کی تعبیر کیا نکلنے والی ہے۔ اور پھر عثمان صاحب ترگت پہ اور کوشش کی طرف دیکھتے ہوئے کہتے ہیں، سب سے پہلے مجھے اپنے سپاہیوں کو آزاد کروانا ہوگا، اور پھر کائی قبیلے کی خواتین کو بھی بچانا ہوگا۔ اور پھر گوندوز بھی عثمان صاحب سے کہتے ہیں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں گائے قبیلے کی خواتین کو بچانے کی ذمہ داری سنبھالتا ہوں، آپ اپنے ساتھیوں کو آزاد کروانے کی کوشش کریں۔ اور پھر عثمان صاحب گوندوز پہ سے کہتے ہیں، آپ فوری طور پر مدد مانگنے کے لیے ترک قبیلے کے سرداروں سے ملاقات کریں اور ان کے سپاہیوں کو جمع کریں، کیونکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ حالات مزید سنگین ہوتے چلے جائیں گے۔ اور پھر جیسے ہی ترگت پہ منگول کمانڈر کو گرفتار کرتے ہیں تو وہ ہوش میں آ جاتا ہے، اور پھر ترگت پہ منگول کمانڈر کی طرف دیکھتے ہوئے عثمان صاحب کو بتاتے ہیں کہ اس کے پاس گھیاتو کے تمام راز ہیں، جب تک یہ ہمارے پاس ہے تو گھیاتو ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتا، اور تو اور ہم اس منگول کمانڈر کا استعمال کرتے ہوئے اپنے ساتھیوں کو آزاد بھی کروا سکتے ہیں، کیونکہ وزیر اعظم شاہ گھیاتو کی بات مانے گا، اور گھیاتو اپنے منگول کمانڈر کو آزاد کروانے کے لیے ہمارے ساتھیوں کو رہا کر دے گا، لہٰذا وزیر اعظم شاہ کو نہ چاہتے ہوئے بھی گھیاتو کی بات ماننی ہوگی۔ عثمان صاحب یہ سن کر کہتے ہیں، ہمارے ساتھیوں کو رہا کرنے کی ذمہ داری تمہاری ہے، اور پھر میں جا کر کائی قبیلے کی خواتین کو بچاتا ہوں۔ اور پھر عثمان صاحب گوندوز بے سے کہتے ہیں، آپ کائی قبیلے واپس جائیں اور جیسا میں کہتا ہوں ویسا ہی کریں۔ اور پھر وہ کوشش سے کہتے ہیں، آپ فوری طور پر اپنے قلعے لوٹ جائیں، ہو سکتا ہے کہ کائی قبیلے کی خواتین پناہ لینے کے لیے آپ کے قلعے میں پہنچ جائیں۔ دوسری طرف میری بالا خاتون والے غار میں پہنچ جاتی ہیں اور انہیں بتاتی ہیں کہ میں نے سلجوقی سپاہیوں کو اس جنگل میں دیکھا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ ہمیں تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہوں۔ یہ سنتے تمام خواتین پریشان ہو جاتی ہیں، اور پھر جیسے ہی بالا خاتون اٹھنے کی کوشش کرتی ہیں تو سلچان خاتون بالا خاتون سے کہتی ہیں، ابھی تمہیں آرام کرنے کی ضرورت ہے۔ بالآخر سلچان خاتون کے کہنے پر ملہان خاتون اور ہان غازی کو بالا خاتون کی گود میں دے کر تلوار اٹھا کر بالا خاتون اور ان کے پیدا ہونے والے بچے کی حفاظت کرنے کے لیے اس غار سے باہر چلی جاتی ہیں۔ اور پھر جیسے ہی عثمان صاحب کائی قبیلے کی خواتین کی تلاش میں جنگل میں نکل جاتے ہیں تو اچانک ان کی نظر بالا خاتون کی سفید گھوڑی پر پڑتی ہے، اور پھر جیسے ہی وہ گھوڑی عثمان صاحب کے قریب آتی ہے تو وہ رک جاتی ہے۔ عثمان صاحب اس گھوڑی کی طرف دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ تو بالا خاتون کی گھوڑی ہے، لیکن بالا خاتون اس پر سوار نہیں ہے، یا تو بالا خاتون شہید ہو چکی ہیں یا پھر اسے وزیر اعظم شاہ نے قیدی بنا لیا ہے۔ اور پھر جیسے ہی وہ سفید گھوڑی آگے کی طرف بھاگنا شروع ہو جاتی ہے تو عثمان صاحب اور ان کے ساتھی اس گھوڑی کا پیچھا کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ شاید یہ گھوڑی ہمیں بالا خاتون کے ٹھکانے تک لے جائے۔ تو ناظرین، اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔